औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ करता हूँ मेरे मुसलमान बहन भाई दुनिया के किसी भी कोने में हो, खैर व आफ़ियत से हों। बेशक दुनिया जहान के हर मसले का हल कुरान पाक में है। सिर्फ़ इसको पढ़ना, इसके जो वज़ाइफ होते हैं उनको दुआ के लिए इस्तेमाल करना, इसका तरीका आपको आना चाहिए। दुनिया का कोई ऐसा मसला नहीं, कोई ऐसी बीमारी नहीं, कोई ऐसी परेशानी नहीं जिसका हल कुरान पाक में ना हो। बस आपका कामिल यकीन ही सब कुछ है। आज जो मैं आपके लिए नक्श लेकर आया हूँ, ये नक्श मैंने जूम कर दिया है। ये नक्श दुश्मन को ज़ेर करने के लिए है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं आपकी ज़िंदगी में आ सकते हैं जो आपको तंग करते हैं। हो सकता है वो आपके बहुत करीबी हों, लेकिन अक्सर लोग दुश्मन का मुकाबला करते हैं, यानी कि गाली के बदले गाली, लड़ाई के बदले लड़ाई। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बहुत सॉफ्ट माइंड होते हैं, बहुत अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, जो किसी को नुकसान नहीं देना चाहते, अल्लाह की रज़ा पे खुश रहते हैं, दुश्मन को भी माफ़ करते हैं। बेशक अल्लाह ताला ने माफ़ करने का हुक्म दिया है, लेकिन इस्लाम में खून का बदला खून भी है। इसी तरह कुछ लोग गलतियाँ माफ़ करते हैं, बहुत बड़ा दिल रखते हैं। तो अगर आपका कोई दुश्मन है, वो किसी भी तरह से आपको तंग कर रहा है, मसलन आप नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, वहाँ पे आपको डिस्टर्ब करता है, आपकी फ़ैमिली में है, आपकी फ़ैमिली के मामलात में दखल अंदाज़ी करता है, उनको तंग करता है, या किसी तरह आपकी इज़्ज़त पे उंगली उठा रहा है, किसी ना किसी तरह आपको तंग करता है, आप उसका नुकसान नहीं चाहते, लेकिन आप चाहते हैं कि उसको ज़ेर कर लिया जाए, यानी कि वो आपकी बात माने, आपके काम में टांग ना अड़ाए, आपके ख़िलाफ़ ना बोले, नुकसान ना पहुंचाए, बल्कि आपके साथ अच्छे तरीके से बात करे। अगर रिश्तेदारी है, कोई दोस्ती है, तो अच्छे तरीके से बात करे। तो दुश्मन को अपने महतात करना, यानी कि ज़ेर करने के लिए ये नक्श है, मुजरब है। जैसा कि मैं पहले कई बार बता चुका हूँ कि हर नक्श को बनाने का कोई तरीका होता है, कोई शर्तें होती हैं, उसके मुताबिक उसे बनाएं तो ज़रूर फ़ायदा होता है। सबसे पहले तो अगर आप इस नक्श की बनाने की इजाज़त चाहते हैं तो यूट्यूब चैनल मेरा सब्सक्राइब कर लें, जो साथ घंटी वाला आइकन है उसे प्रेस कर दें, ताकि जो भी नई मेरी वीडियो है इसका भी नोटिफिकेशन मिल सके और आपको इस नक्श की रूहानी इजाज़त भी मिल सके। इसके बाद आपने जब भी ये नक्श लिखना है, कोशिश करें आप इसको इतवार वाले दिन या बुध वाले दिन लिख लें। इतवार वाले दिन या बुध वाले दिन आप इसको लिख सकते हैं। लिखना आपने इसको दिन के टाइम में, किसी भी दिन कोशिश करें 11 बजे से लेकर 3 बजे के दरमियान इसको आप लिख सकते हैं। वैसे इसकी टाइमिंग की कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन बुध और इतवार को लिखें तो ज़्यादा बेहतर है। काली स्याही वाले बॉल पेन, मार्कर, पॉइंटर से लिख सकते हैं, सादा कागज़ पर भी लिख सकते हैं। अगर आप ज़ाफ़रान से और के गुलाब को मिक्स करके लिखना चाहें तो बहुत अच्छी बात है। जिस जगह पे बैठ के लिखें वो जगह पाक साफ़ होनी चाहिए। उस कमरे में कोई भी बच्चा या हैज़ वाली औरत ना हो, किसी जानदार की तस्वीर ना हो, बावज़ू हालत में हो, खुशबू लगी हो। और किसी भी नमाज के बाद लिखें तो नक्श लिखने में तासीर ज़्यादा हो जाती है, उसका लिखने का ज़्यादा फ़ायदा होता है। नक्श लिखने का तरीका आपको बता देता हूँ। ये मैंने तस्वीर थोड़ी सी जूम कर दी है तो आपके लिए आसानी हो सके। आपने सबसे पहले वाइट कागज़ ले लिया, ब्लैक कलर का बॉल पेन ले लिया। उसके बाद सबसे पहले आपने ये 16 खाने बना लेने। जैसे ये मैंने 16 खाने बनाए, 16 खाने बना लें। सबसे ऊपर 786 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिख लें। उसके बाद ये आपको ताहा लिखा नज़र आएगा, ताहा ताहा ताहा, ये 7 मरतबा इस साइड को लिखना है। फिर आपने इस साइड को लिख लें, फिर आप इस साइड पे लिख लें। ये ताहा 7 मरतबा आपने इस साइड पे भी लिखना है, नीचे भी लिखना है और इधर भी लिखना है। ये लिखने के बाद सबसे पहले ये खाना नंबर 1 फिल करें। ये अलफ है, फिर लाम है साथ, फिर काफ, फिर हे और अलफ, फिर रे। ये ऊपर वाली लाइन पहले इस तरह लिख लें। उसके बाद आप नीचे आ जाएं, खाना नंबर इधर 4 लिखें, उसके बाद 5 लिखें, फिर उसके बाद 7 लिखें। यानी कि आपने देखना है कि किस तरफ को ये बढ़ रहा है उस तरफ को बढ़ाते जाएं। ये 7 लिख लें। उसके बाद ये 2 3 है, 3 3, 4 3, उसके बाद 9 9, उसके बाद 1 0 1, उसके बाद 1 9 8, उसके बाद 1 9 9।
اس طرح یہ نقش آپ کا فل ہو جائے گا۔ جب نقش فل ہو جائے تو اس کے نیچے جو دشمن ہے آپ کا اس کا نام لکھیں، اس کے بعد ماں کا نام لکھ لیں بن لگا کر۔ اگر عورت ہے تو نام لکھ کر بنتے اس کی ماں کا نام لکھ لیں۔ سمپل سا آسان سا اس کا ہے، کوئی مشکل کام نہیں ہے، کوئی اس میں الجبرا نہیں ہے کہ آپ کو سمجھ نہ آ سکے، صرف بنانے کا طریقہ ہونا چاہیے، کیونکہ میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو آسان لفظ میں سمجھا سکوں، آسان لفظوں میں بتا سکوں۔ لوگ کچھ چیزیں اپنے پاس جان بوجھ کے یوٹیوب پر ڈالتے ہیں ویڈیو، لیکن بہت ساری چیزیں ایسے بتاتے ہیں جو آپ کو سمجھ نہیں آئیں گی، تاکہ آپ اس سے کانٹیکٹ کریں اور پھر وہ آپ سے بات کر سکیں۔ تو میرا مقصد آپ کو آسان لفظ میں سمجھانا ہے، تو اگر آپ کو کوئی میری بات بری لگتی ہو تو اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں، لیکن میں آسان لفظوں میں سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ جب یہ نقش لکھ لیں، اس نقش کو جتنا چھوٹا ہو سکتا ہے کر لیں، کرنے کے بعد 1000 مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھ کر اس کے اوپر پھونک مار دیں۔ اس کے بعد اس کو بلیک کلر کے کسی بھی کپڑے میں لپیٹ لیں، لپیٹ کر آپ اس اپنے پرس میں رکھ سکتے ہیں، گھر میں بھی کسی بھی پاک صاف جگہ پہ رکھ سکتے ہیں، وہ نہ ہو کہ آپ ایسی جگہ پہ رکھیں جہاں پہ ہر کوئی نظر دیکھ رہا ہو، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایسی جگہ پہ ہو جہاں پہ صرف آپ کی نظر پڑے۔ نماز کی پابندی کریں، نیک کام کریں، اور سب سے بڑھ کر اپنے ہمسایوں، اپنے رشتہ داروں کا خیال کریں، بڑوں کا خیال کریں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے حقوق معاف کرنے ہیں لیکن حقوق العباد معاف نہیں کرنے، تو اپنے ہمسایوں کا حقوق پورا کریں، اپنی اگر میرڈ ہیں، مرد ہیں، بیوی بچوں کے حقوق پورے کریں، ماں باپ کے حقوق پورے کریں، اگر عورت ہیں تو اپنے خاوند کے حقوق پورے کریں، بچوں کے کریں، اپنے ماں باپ کے حقوق پورے کریں۔ اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، جب اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے تو پھر وہ ہر کام میں کن فرماتا ہے، جب وہ کن فرماتا ہے تو تبھی سارے کام ہوتے ہیں۔ کوئی پیر فقیر کچھ نہیں جب تک میرا اللہ کن نہیں فرما دے۔ تو کوئی بھی وظیفہ کرتے ہیں، نقش بناتے ہیں نوری، تو یہ اللہ کے سامنے درخواست رکھنے کی ایک سفارش سمجھ لیں، اس کو رکھا جاتا ہے کہ یا اللہ اس کے توسل سے ہماری بات سن لے، تو اللہ نے جب کن فرما دیا آپ کا کام بن جائے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اگر کوئی کام ہوتا ہے تو نیچے میرا واٹس ایپ نمبر 030245080015 لکھا ہوا ہے، تو صرف واٹس ایپ پر رہا کریں۔ کال اگر آپ کے پاس واٹس ایپ نہیں ہے، کوئی نمبر دے دیتا ہے آپ کو، تو کال کریں، لیکن دیکھا کریں اگر کال اٹینڈ نہیں ہو رہی تو گھنٹے بعد کر لیں، 2 گھنٹے بعد کر لیں۔ کئی تو ایسے بیٹھ جاتے ہیں پھر وہ شروع ہی ہو جاتے ہیں۔ تو واٹس ایپ نمبر آپ کے پاس ہے، آپ کہیں سے بھی ہوں واٹس ایپ پر رابطہ کریں، اور واٹس ایپ پر بھی آپ شیئر کر دیا کریں اپنی ڈیٹیل، وائس میسیج کر دیا کریں، سب سے آسان طریقہ ہوتا ہے، کچھ لوگوں کی انگلش نہیں پڑھی جا رہی ہوتی، تو وائس میسیج کر دیں، تو انشاءاللہ جیسے میں فری ہوتا ہوں، جیسے میں واٹس ایپ دیکھتا ہوں میں رپلائی کرنا شروع کر دیتا ہوں سب کو۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر کے شیئر کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔